अस्सलाम अलैकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है? उम्मीद है खैरियत से होंगे। मैं भी खैरियत से हूँ। बड़ी खबरें हैं जनाब, बहुत खबरें हैं आपके लिए, बड़ी खबरें हैं। और आप ये देखें कि जरदारी साहब ने ऐलान किया है कि वो कल बेनज़ीर की बरसी है और उसमें वो शिरकत नहीं करेंगे, और वो आ गए इस्लामाबाद मेन प्रोग्राम के लिए। आपको पता है ना मेन प्रोग्राम कौन सा है? मेन प्रोग्राम यही है। ये मेन प्रोग्राम है ना जनाब कि अदम एतमाद के लिए आपको कहा था ना कि ये जो रवां हफ्ता है इसमें अदम एतमाद आ रहा है, तो वो जरदारी साहब ने ऐलान कर दिया है। आपको ये मैं बताऊं, और उन्होंने कहा जी कि पहले कौमी असम्बली के स्पीकर के खिलाफ और उसके बाद जो संजरानी के खिलाफ, क्योंकि संजरानी के खिलाफ जो है ना वो जो चेयरमैन सेनेट है उसमें ये गिव एंड टेक हुई है। मैं आपको एक मज़े की बात बता दूं। क्या गिव एंड टेक हुई है बता दूं? गिव एंड टेक ये हुई है नून लीग और पीपल्स पार्टी की, कि उन्होंने कहा है कि जी हम ये मिल के करेंगे। चेयरमैन सेनेट पीपल्स पार्टी ने कहा जी कि मेरा होगा। इंज जरदारी हम इंज तो नहीं ना मन लगा आराम नाल मान जाए। उन्होंने कहा चेयरमैन सेनेट मेरा होगा, सादिक संजरानी की को फारिग करते हैं, और कौमी असम्बली में वजीर आजम तुम्हारा होगा, नून लीग वालों का। उन्होंने कहा जी ओके जी, तय हो गया। अब ये तय ये हुआ था, मैंने आपको पहले भी अंदर की खबर बताई थी, क्योंकि हमारे बड़े ताल्लुकात हैं सियासी तौर पे नून लीग के दोस्तों के साथ, पीपल्स पार्टी के काफ़ी लोगों के साथ हमारे ताल्लुकात हैं। मेरे ख़ास तौर पे ज़ाती, क्योंकि मैंने भी एक छोटी सी जस्टिस पार्टी बनाई हुई है, तो वो इस तरह खबरें मिलती रहती हैं दोस्तों के साथ। तो वो ये तय हुआ था कि ये जो हफ्ता रनिंग कल से जा रहा है ना, 27, 28, 29, 30, ये वाला हफ्ता ये बड़ा अहम है। वैसे भी अहम है, आपको मैं बताऊं, कल फॉरेन फंडिंग वाला केस भी लगा हुआ है। ज़रा आहिस्ता बोलो, दीवारों के भी कान होते हैं। हाँ, कल फॉरेन फंडिंग वाला केस भी लगा हुआ है, ये भी आप देख लें। कितना अहम दिन है। चारों तरफ से इमरान को घेर लिया गया है, ऐसे जैसे बंदा घेर लेता है ना, चारों तरफ से इमरान खान को घेर लिया गया है। और अब वो, मैंने कल लफ्ज एक इस्तेमाल किया था कि वो भौंतर गया है, भौंतर गया है इमरान खान। ठीक है, फबोहित अल्लज़ी कफर, ये भी मैंने कहा था। तो भौंतर गया है, तो उसको आज राना सनाउल्लाह ने कहा है कि वो भौंतराया हुआ है। वो भौंतराया हुआ है, भौंतराया हुआ। उसी को उन्होंने राना सनाउल्लाह ने आज लफज, कल मुझसे कई लोग पूछ रहे कि यार असी तो भौंतल कहते हैं, भौंतल गया है या इस तरह करके मुख्तलिफ है। मैंने कहा सराकी में भी उसको भौंतरा हुआ कहते हैं। तो वही आज राना सनाउल्लाह ने भी कहा है कि हाल नवाज शरीफ आया नहीं कि टल्ली खड़क पई है, टल्ली। सीधा टल्ली का उन्होंने जवाब दिता है ना कि टल्ली खड़क पई है, टल्ली सारिया टल्लियां खड़क रही हैं ने। ठीक है, अच्छा जी, बात यह है कि कल का जो हफ्ता चल रहा है, कौमी असम्बली का इजलास भी चल रहा है, सेनेट का भी चल रहा है, तो इसमें यह तय हुआ है कि अदम एतमाद पेश करें यकदम कौमी असम्बली के स्पीकर के खिलाफ। पता भी लग जाएगा कि जनाब एस्टेब्लिशमेंट गैर जानबदार है कि गल्लां बनी हुई ने। वो एक वो स्टेज वाला ड्रामा कहता है जी शादी तो बाद बच्चे होंगे ना, या गल्लां बनी हुई ने। और यार आजकल मैं बहुत खुश हूँ, ऐसे खुशी में फिर लतीफ़े भी सुना देता हूँ उल्टे सीधे आपको। कहता है जी शादी तो बाद बच्चे होंगे ना, या खाली गल्लां ही बनी हुई हैं। अच्छा, वो उन्होंने कहा जी कि हुण अदम एतमाद करिए। पीपल्स पार्टी ने नून लीग को कहा जी कि इस हफ्ते ये जो कल से शुरू हो रहा है अदम एतमाद करिए, ताकि पता लग जाए। पहले स्पीकर के खिलाफ करते हैं, क्योंकि इस दफ़ा ये है कि स्पीकर के खिलाफ जो है ना वो खुफिया राय दही है, खुफिया राय शुमारी है। खुफिया खुफिया में बड़े बड़े खुफिया में आधे तो पीटीआई के इनके खिलाफ हैं। कसम से मैं सही कह रहा हूं आपको, आधे पीटीआई के खिलाफ है। तो ये बारगेनिंग पीपल्स पार्टी के नून लीग की यही हुई कि चेयरमैन सेनेट साडा ते वजीर आजम तोड़ा, ये हुआ। ठीक है जी, ये हुआ। अच्छा जी, अब नून लीग ने क्या जवाब दिया? जरदारी ने कहा जी कि इस हफ्ते शुरू करते हैं, सोमवार को या मंगल को शुरू करते हैं। अंदर खाते दस्खत वगैरह इन्होंने करा लिए हैं, जितने रिक्वायर्ड होते हैं ना दस्खत, वो करवा लिए हुए हैं।
لیکن وہ خفیہ رکھ رہے ہیں تاکہ اس کو جو ہے نا یکدم ایسے ان کے اوپر بجلی بن کے گرا جائے. ٹھیک. تو اس میں نون لیگ نے کیا جواب دی؟ زرداری نے کہا جی شروع کریں، بسم اللہ کریں. تو نون لیگ کہتی ہے جی ذرا حال صبر کر جاؤ. اچھا ویسے مجھے نون لیگ کی سمجھ نہیں آتی کئی دفعہ، کیوں صبر کر جاؤ بھائی؟ گیند ڈی میں آ گئی ہے، کرکٹ ہاکی کا پتہ ہے نا آپ کو، گیند ڈی میں آ گئی ہے، چوٹ مارو، گول ہو گیا ٹھیک ہے، نہیں تو اگلی دفعہ صحیح. یہ ابھی تک 3.5 سال میں ایک دفعہ بھی کوشش نہیں انہوں نے کی. مجھے اس بات پہ کئی دفعہ بڑا غصہ آتا ہے کہ بھئی کوشش کرو، فیل ہو جاؤ گے، کیا ہوگا؟ کیا ہوگا؟ کچھ نہیں ہوتا. تو اس ڈر سے کہ بندہ ہائے میں اڑوں ہی نہیں، میں گر جاؤں گا، اڑوں ہی نہیں. بھائی گرو گے تو پھر اڑو گے، پھر گرو گے، پھر اڑو گے. تو جناب اسی ہفتے جو ہے نا وہ شامل کرنا چاہیے، عدم اعتماد آنا چاہیے چیئرمین سینٹ کے خلاف بھی اور اس کے خلاف بھی. اور پیپلز پارٹی تیار ہو گئی ہے، اس لیے زرداری صاحب ادھر وہ کون سا ادھر علاقہ ہے جہاں وہ مناتے ہیں گڑی خدا بخش گڑی، وہاں جانے کی بجائے اسلام آباد آ گئے ہیں اور انہوں نے کہا جی میں وہ اٹینڈ نہیں کروں گا، میں ادھر ہی جوڑ توڑ کر رہے ہیں، وہ جوڑ توڑ کر رہے ہیں. اب دیکھ لینا انہوں نے پھر جو ہے نا یہ دونوں ایک ہی وقت میں ہونے چاہیے. میں آپ کو پہلے کہہ رہا ہوں سیاستدان ہم نہیں ہیں، لیکن ہم تھوڑا بہت جو ہمیں نالج ہے نا، اگر پہلے چیئرمین سینٹ کا عدم اعتماد ہو گیا تو پھر پیپلز پارٹی شاید بعد میں اتنا تعاون نہ کرے. میں آپ کو صحیح کہہ رہا ہوں، چاہے کسی کو برا بھی لگے، لیکن پہلے قومی اسمبلی کا ہو جائے نا تو پھر اس میں وہ کریں گے. وہ پھر لازمی پیپلز پارٹی والے ان کو چیئرمین سینٹ چاہیے، ان کو چیئرمین ہی چاہیے سینٹ کی. زرداری صاحب کو چیئرمین ہی چاہیے سینٹ کی ہر صورت میں. ٹھیک ہے. تو یہ حالات ہیں. اور اب نون لیگ والے کہہ رہے ہیں جی حالے ذرا صبر کرو. نون لیگ والوں صبر کی کوئی گنجائش نہیں ہے، ہانے گنجائش نشتہ، صبر کی گنجائش نشتہ کوئی نہیں ہے. بس آپ کرو. 3.5 سال آپ نے ان کے گزار دیے ہیں. وہ تو ایسے کہہ رہے ہیں کہ ٹھوک ٹھاک لگ رہا ہے اگلا بجٹ ہم پیش کریں دے اس کے بعد الیکشن کروائیں. وہ اتنے جو پپیٹ ہے، جو سلیکٹڈ ہے، جو نجائز حکومت ہے، وہ جائز حکومتوں سے زیادہ ٹائم لے گئی ہے. اب لوگ ہمیں فون کرتے ہیں کہ وکیل صاحب تسی بڑی خبریں دے ہو کو دسو صحیح کہ انہیں جانا کدوں ہے. میں نے کہا یار کئی دفعہ بادل آئے ہیں، بن برسے چلے گئے، اب ہم کیا کریں؟ ہم مشورے ہی دے سکتے ہیں نا، ہم کیا کریں؟ اتنا بڑا اچھا موقع ہے یہ والا، بہت اچھا موقع ہے. پی ٹی آئی بھونترائی ہے اور پی ٹی آئی کے پی کے میں موجودہ ہاری ہے. اس کا مورال ڈاؤن ہے، بہت ڈاؤن ہے. اس کے اپنے بندے اس کے خلاف ہو گئے ہیں. تنظیم سازی کرتے کرتے عمران نے اپنی پارٹی کا آئین بھی توڑ دیا. آپ کو یہ پتہ ہے؟ آئین بھی توڑ دیا ہے. اچھا اس کے ذہن میں یہ ہے کہ وہ فارن فنڈنگ والا کیس لگا ہوا ہے نا، آپ کو پتہ ہے اس کا نتیجہ کیا نکلنا ہے؟ اس کا نتیجہ نکلنا ہے کہ عمران خان کی پارٹی پہ بھی بین اور تحریک انصاف پہ بھی بین اور ہر چیز کے اوپر بین. تو اس نے کہا بھی چلیں نئے سرے سے کوئی ہم رجسٹر کروا لیتے ہیں ایک اور پارٹی، تحریک انصاف عمران اس طرح کر کے نا نئی پارٹی. یہ طریقہ اپنایا جا رہا ہے. اور نئے جو ہے نا یہ سارے الیکشن تنظیم سازی اور یہ وہ سارا کچھ نیا وہ کر رہے ہیں. ایک ان میں یہ بھی ان کے ہے. تو لیکن یہ ان کے ذہن میں نہیں ہے. ان کو اب کہا جا رہا ہے کہ جب عمران خان نے جو ہے نا وہ آئین بھی توڑ دیا ہے، وہ اتنا ذہن سے فارغ ہے، آئین توڑتے ہی نہیں. آئین کون توڑتا ہے یار؟ اپنی پارٹی کا آئین کون؟ آئین میں ترمیمیں ہوتی ہیں تھوڑی تھوڑی، وہ ہوتی رہتی ہیں وقت کے ساتھ ساتھ. تو حالات یہ ہیں جناب کہ فارن فنڈنگ والا کیس ان کے اوپر ہے، پریشر، بلدیاتی الیکشن میں ہارنے کا پریشر، پارٹی میں گروپ بندی کا پریشر. بہترین موقع ہے. گیند ڈی میں داخل ہے، ہٹ لگا دو. نواز شریف صاحب آپ سے ڈائریکٹ میں کہہ رہا ہوں، ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ اس وقت پارٹی کو کہیں، کیونکہ پیپلز پارٹی نے کہا ہے جی کہ ہم اس ہفتے شروع کرتے ہیں اور نون لیگ نے کہا ہے جی کہ ہمیں مشورے کے لیے ٹائم چاہیے. نہیں، بہت اچھا ہے. لوہا گرم ہے، لوہا نہیں، لوہا گرم ہے. اس کے اوپر چوٹ لگا دینی چاہیے. کیا خیال ہے میرے قانونی ٹی وی چینل کے زبردست جو میرے تجزیہ نگار ہیں اور جو دیکھتے ہیں، میں ٹھیک کہہ رہا ہوں؟
इस वक्त फुल प्रेशर आया हुआ है पीटीआई के ऊपर, फुल। ये प्रेशर वो बर्दाश्त नहीं कर सकेगी, धड़ाम से गिर जाएगी और हम कहेंगे कि गिरती हुई दीवारों को एक धक्का और दो, और मुशर्रफ के इन प्यारों को एक धक्का और दो। और आपको सर्दी लग रही है? गो न्याजी गो, गो न्याजी गो, मुक गया तेरा शो न्याजी गो, न्याजी गो।